औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो दुश्मन आपको हलाकत में डालना चाहता है, ऐसे दुश्मनों के लिए आज मैं आपको बहुत ही पुरतसीर अमल देने जा रहा हूँ। देखिए, अगर पूरी वजाहत बयान की जाए ना, दुश्मन की बहुत सारी किस्में होती हैं। जादू करता है, तावीज़ात करता है, शैतानी अमलियात करता है। अब इस पर फर्दन फर्दन गुफ्तगू की जाए तो बात बहुत लंबी फ़ज़ाइल की सूरत में हो जाती है। इसलिए सबको मैं इब्तिदा में बता दूं, पहली बात तो यह है कि इसको मर्दो ख़वातीन कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जायज़ काम के लिए करना है, नजायज़ हराम काम के लिए आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये कुरानी अमल है। कुरान पाक से मैं अमल देने जा रहा हूँ। इसका अमल का जो मुझे अता हुआ है ना जी, ये एक बुजुर्ग है 90 साल के, एक इसके पीछे पूरी दास्तान है आस्ताना अली हमदम सरकार पर, कैसे वो तशरीफ लाए और वहां पर मैं ड्यूटी पर जब मामूर, फिर वो कैसे वो मुझे मिला, एक वाक्य है पूरा। मैं आपको बिला तमहीद वजीफा समझाने जा रहा हूँ। आपने इसको पहली मर्तबा करना है और पहली दफा इसका लुत्फ लेना है। सर, ये दुश्मन के हवाले से ऐसा अमल है कि मुझे उन बुजुर्गों ने, बस एक लाइन में बुजुर्गों के हवाले में आपको बता देता हूँ, फजाइल समझ लीजिए, जो मर्जी समझ लीजिए। मुझे बुजुर्गों ने कहा था कि बेटा, अगर आपका दुश्मन आपके सामने बैठकर, उसके पास कहते हैं कि जादू का आखिरी दर्जे का इल्म है और वो अपना वो आखिरी दर्जे का वार आप पर करेगा ना, आपने ये अमल जो उनसे है करना है। ये सर अबरू के इशारे जो ना आंखों के, ये इसकी सारी गेम है, यानी कि ये सारा खेल जो उनसे ना, इस अमल का काट पलट सारा ये आंखों का सारा सिस्टम है। तो उन्होंने कहा कि आंखों के जरिए तुमने उसकी काट करनी है, पलट करनी। फिर मुझे वो पूरा समझाया, मैं समझाने की कोशिश करूंगा, उम्मीद है आपको समझ आ जाएगी। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको समझाने की। तो यकीन मानिए, मैंने अपनी जिंदगी में इससे पुरतासीर अमल नहीं देखा। दुश्मन को सर जिस लेवल पर आप चाहते हैं ना, जो आपका दुश्मन समझे आपको बिल्कुल हर हद तक उसने परेशान कर दी है, शैतानी अमलियात, तावीज़ात वगैरह और जादू जिन्नात और असेब साया सहर, और आप पर बड़े जी उसने हर किस्म से, बल्कि यहाँ तक कि वो आपकी जुबान दराजी करके आपकी इज्जत को मजरूह करना चाहता है, आपको ब्लैकमेल करना चाहता है, आपका कोई राज उसके हाथ आ गया है, उस वजह से आपको परेशान करना चाहता है। सर, ये अमल मैं आपको ऐसा देने जा रहा हूँ, जिंदगी के अंदर आप इंशाल्लाह दुआएं देंगे। मर्दों खवातीन सब कर सकते हैं, पर शर्त अव्वल ये है, पहली शर्त और आखिरी शर्त, इसमें एक ही शर्त है, वो ये है कि जब भी आपने इस अमल को करना है, जिस्म पाक हो और आपने बावुजू अमल करना है, वुजू की हालत में अमल करना है, बस ये इसकी एक शर्त है। हाँ, अगर आपके जिस्म में जिन्नात का जोर होता है, मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि आपने फिर चिकन मटन बीफ वगैरह इससे आपने परहेज करना है, गोश्त से, ठीक है, हर किस्म के गोश्त से आपने परहेज करना है। ये आपका एहतियात आपके लिए बेहतर है अगर आपके वजूद में जिन्नात जाहिर हो चुके हैं। इसके अलावा कोई किसी किस्म का नहीं है, मर्द और खवातीन सब करें, इंशाल्लाह कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। और मैं अपनी जिंदगी में जब से वज़ाइफ दे रहा हूँ और जब से मतलब सोशल मीडिया पे, तो मैं पहली दफा ये अमल बताने जा रहा हूँ, ठीक है। इसको हजारों मरतबा आजमाया जा चुका है, बहुत दफा इसका फायदा हासिल किए जा चुके हैं, लेकिन मैं अभी तक इसको अभी तक बताया नहीं, पहली दफा बता रहा हूँ। इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी, मैं पूरे यकीन से मैं कोशिश करूंगा आपको समझाने में कामयाब हो जाऊं। इस वजीफे की रूहानी इजाजत के लिए आपने 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के कमेंट में सुभान अल्लाह लिखना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करना है, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस करना, ताकि नई आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दुरूद शरीफ की जो खास दुआ होती है, उसमें अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो फिर आप कमेंट में अपना नाम मेंशन करें, इंशाल्लाह आपको शामिल कर लिया जाएगा। शरायत इसमें सर किसी किस्म की कोई नहीं है, जो मैंने 1-2 पीछे बताई है उस पर आपने अमल कर लेना है। अब आपने अमल समझना है। अमल के लिए ये शर्त नहीं है कि आपने अंधेरे में बैठना है, खाली कमरे में बैठना है। ये अमल आप हुजूम में कर सकते हैं, ये अमल आप लोगों में बैठ के कर सकते हैं, ये अमल आप तन्हाई में बैठ के कर सकते हैं, ये आपका अपना फैसला है। इस अमल के लिए कोई चिल्ला नहीं है 41 दिन का, इस अमल के लिए कोई 90 दिन की काल नहीं है। सर, ये सिर्फ 1 दिन का 1 मिनट का अमल है। जैसे ही आप करेंगे फौरी आपको इसका फायदा हासिल होगा। आपने करना कैसे, आप समझिएगा। आपने सर अपने दुश्मन का तसव्वुर बांध लेना है। असल गेम है तसव्वुर की। अगर आपका तसव्वुर कमजोर है तो आप तस्वीर का सहारा ले लें, लेकिन आपका तसव्वुर का आसार मजबूत होना चाहिए। यानी कि आपने अपने तसव्वुर को इतना मजबूत कर लेना है कि आपके दुश्मन का चेहरा आपकी आंखों से, अबरू से आगे पीछे नहीं होना चाहिए। ये आपने ज़हन में रखना है। अब आपके दुश्मन का आप पे तसव्वुर आ गया। अब दूसरी बात यहाँ पे ये समझनी है आपने कि आपने सबसे पहले नीयत करनी है।
نیت آپ نے اتنی آواز میں کرنی کہ آپ کے کانوں میں آواز آئے. آپ نے نیت کیسے کرنی ہے سر؟ آپ نے نیت اس طریقے سے کرنی ہے کہ میں نیت کرتا ہوں یا میں نیت کرتی ہوں فلاں بن فلاں جو میرا دشمن ہے اس کا آپ نے نام اس کی والدہ کا آتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں آتا تو تب بھی ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ کہیں گے یہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ دشمن کون ہے اور کہاں پہ رہتا ہے، کیا سسٹم ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں. پھر آپ نے کہنا ہے جس نے مجھ پر کیا ہے یا جس نے مجھ پر کروایا ہے، ٹھیک ہے جی، یا میرا فلاں دشمن ہے. آپ سمجھیے گا کہ آپ کا آفس میں کوئی تنگ کرتا ہے، بلیک میل کرتا ہے، گھر میں باہر میں آگے پیچھے کوئی بھی آپ کسی کی زبان بندی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے آگے کہنا کہ فلاں بن فلاں دشمن کی میں چاہتی ہوں ذلت اور رسوائی ہو، زبان بندی ہو، جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ نے سر آگے الفاظ بولنے ہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ اس کام کو فوراً کیا جائے. ٹھیک ہے جی. یہ اب کریں گے کون؟ یہ وہ جنات اور موکلات کریں گے جو اس عمل کے تابع ہیں. اگر ان کی تعداد بیان کروں تو وہ لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں ہے. ان کے پورا ایک سسٹم ہے سردار، اور پورا ایک یعنی کہ اس کے ایک ایک لفظ کے کہہ لیجئے 4 سردار موکلات سردار، اس کے نیچے بھی 70 پھر ایک ایک سردار جن ہے اوپر نیچے، مطلب ایک پورا سسٹم ہے. اگر اس کو میں وضاحت سے بیان کروں گا تو اس طرف جاؤں گا بات لمبی ہو جائے گی. اب آپ نے سر کیا کرنا ہے کہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد کے اندر جو جنات ہیں ان کو آپ نے اس کام کے لیے کرنا ہے، بھیجنا ہے. اب آپ نے نیت اتنی آواز میں کرنی کہ آپ کے کانوں تک آواز ہے. عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ لازمی دینا. بے توفیق چاہے ایک مٹھی چاولوں کی آپ صدقہ دے دیں یا ایک ٹوفی آپ صدقہ دے دیں، جو بھی آپ 1 روپیہ دے دیں، 10 روپے دے دیں، لیکن آپ نے بے توفیق پہلے آپ نے صدقہ لازمی دینا کرنا ہے اور پھر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. اب آپ نے سر کرنا کیا ہے کہ آپ نے دشمن کا تصور باندھنے کے بعد آپ نے سر درود شریف پڑھنا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے. سر 1 مرتبہ پڑھ لیں یا 3 مرتبہ پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے. وہ آپ 1 مرتبہ پڑھیں یا 3 مرتبہ پڑھیں، آپ کی مرضی ہے. اب آپ نے درود ابراہیم پڑھ لی ہے، 3 مرتبہ چلے کر لیجئے، 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھ لیا. آگے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جون سے ہے وہ سورۃ الکافرون، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، یہ ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے. اب آپ نے اس پوری سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی. پوری سورہ مبارکہ پڑھنے کے بعد آپ نے سر پھر لاسٹ میں 1 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اور پڑھ کر آپ نے دشمن کے چہرے کا تصور باندھ کے اب یہاں پہ اصل گیم ہے. یہاں پہ جو بزرگوں کا تحفہ ہے نا جی، وہ جو مجھے عطا ہوا ہے وہ میں آپ کو دینے جا رہا ہوں. یہاں پہ اصل گیم ہے. اب آپ دشمن کا چہرہ سامنے رکھنا ہے اور یوں اپنے دونوں ہاتھ سر یوں آپ نے اس طرح دونوں ہاتھوں پہ دم کرنا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے ان دونوں ہاتھوں کو پیچھے لے جانا ہے. پیچھے لے کے جانے کے بعد یوں آپ نے سر اپنے دونوں ہاتھوں کو لے کے آنا اور اپنے ناک تک یہاں تک جب آنا ہے، یہاں پہ آنے کے بعد آپ نے اس کو مٹھی کو بند کر لینا ہے اور مٹھی کو بند کر کے آپ نے سر یوں اس طرح دم کر دینا ہے. بس یقین مانیے کہ آپ یقین سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس سے بڑی زندگی میں نے پلٹ نہیں دیکھی. اور سر دشمن کا آپ حال دیکھیے گا کہ کیا ہوتا ہے اور اس کی زبان بندی کیسے ہوتی ہے. اکثر خواتین کہتی ہیں میرا مرد بڑا غصے والا ہے، وہ اتنے غصے میں رہتا ہے کہ اس کی سمجھ نہیں آتی کہ وہ ہر وقت گالم گلوچ. میں کہتا ہوں بہن آپ یہ اس طرح کریں اور آپ اپنے شوہر کو سوئے ہوئے کو یا جاگتے ہوئے کو اس طرح دم کر دیں، صرف دم کر دیں، 1 دفعہ کر دیں. یقین مانیے کہ آپ کے گھر کے زندگی سے لڑائیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے جادو کے اثرات ختم ہو جائیں گے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دشمن نے جو آپ پر کیا وہ سب واپس پلٹ جائے گا.